स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 4 फरवरी की 25 खबरें। लीबिया में बड़ा सियासी ढचका, साबिक सदर मुअम्मर गद्दाफी के बेटे सैफुल इस्लाम गद्दाफी कत्ल। सूबह ज़िनियान में मुसल्लह अफराद का हमला, सैफुल इस्लाम गद्दाफी घर में गोलियों का बने निशाना। ईरान से मुज़ाकरात जारी, डील ना हुई तो नताइज बहुत बड़े होंगे। अमेरिकी सदर का सख्त इंतबाह, दिया धमकी आमेज पैगाम, ईरान की जानिब बढ़ता अमेरिकी बहरी बेड़ा। ईरान पर एतमाद ना किया जाए, इसराइली PM नेतन्याहू का अमेरिकी खुसूसी नुमाइंदा वेटकोफ पर जोर। जोहरी प्रोग्राम, बैलिस्टिक मिसाइल और प्रॉक्सीज इसराइल के लिए खतरा करार। अमेरिका भारत तिजारती मुआहदा दबाव में तय पाया, राहुल गांधी का PM मोदी पर इल्जाम की सख्त तनकीद। मोदी जी कॉम्प्रोमाइज हो चुके, मुल्क को बेच दिया। हिंद अमेरिकी तिजारती मुआहदे पर कांग्रेस का सख्त हमला, हुकूमती जश्न को बेवकूफ़ी करार दिया। सुप्रिया श्नेती का इल्जाम, 18% टैरिफ पर खुशी, ये मुआहदा एक तरफा और भारत के खिलाफ। राजस्थान में फ्री फलस्तीन और बाइकॉट इसराइल पोस्टर चिस्पा करने पर 2 ब्रिटिश टूरिस्ट को भारत छोड़ने का हुक्म। राजस्थान CID ने टूरिस्टों की हरकत को बताया वीज़ा कवानीन के खिलाफ वर्जी। इंसानियत सबसे ऊपर, पानी बहरान के दरमियान अहमदाबाद की मस्जिद ने खोले हिंदुओं के लिए दरवाजे। फिरका वाराना हम आहंगी की मिसाल, सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल। कोरियन टास्क गेमिंग ऐप की लत ने नन्ही बहनों को मौत तक ले गए। यूपी के गाजियाबाद में 3 नाबालिग बहनों की इज्तिमाई खुदकशी, सुसाइड नोट भी बरामद। वाक़े के बाद समाज में खौफ। व्हाट्सएप यूजर्स के डेटा पर सुप्रीम कोर्ट की मेटा को सख्त सरजनिश, प्राइवेसी बुनियादी हक करार। चीफ जस्टिस सूर्यकांत ने कहा यूजर्स की मजबूरी का फायदा उठाने की इजाजत नहीं। जिंदा लोगों को SIR में बना दिया गया मुर्दा, ममता बनर्जी का इल्जाम। कहा इलेक्शन कमीशन ने 6 खतूत का जवाब नहीं दिया। आइन इलेक्शन से पहले बंगाल में SIR पर उठाए सवालात। साबिक फौजी सरबराह नरवाने की किताब को लेकर ऐवान में हंगामा, कांग्रेस के 8 अरकान पार्लियामेंट मुअत्तल। पार्लियामेंट के बाहर अपोजिशन का एहतजाज। अपोजिशन लीडर को जानबूझकर बोलने से रोका जा रहा, प्रियंका गांधी का इल्जाम। पार्लियामेंट जमहूरियत का मंदिर, अपोजिशन की आवाज दबाना जमहूरियत का बुनियादी मसला। पार्लियामेंट के मुख्य दरवाजे पर सियासी टकरार, राहुल गांधी और रवनीत सिंह बिट्टू आमने सामने। राहुल गांधी बोले नमस्ते मेरे गद्दार दोस्त, जवाब में मिला मुल्क का दुश्मन। नफरत की सियासत मुल्क को तबाही की तरफ ले जा रही, फिरका परस्ती से अमन खतरे में। मौलाना अरशद मदनी का बयान, राह चलते मुसलमानों का कत्ल, दिन दहाड़े मॉब लिंचिंग, मजलूमों को ही बनाया जा रहा मुजरिम। तलबाटी विजय फैक्टर से DMK परेशान, BJP बेफिक्र। यूनियन मिनिस्टर सीतारामन का बड़ा बयान, दावा किया विजय की सियासत में एंट्री स्टालिन के लिए खतरा। शादी से पहले खौफ बदनामी, महाराष्ट्र के बीड़ में दूल्हे ने 1.5 लाख रुपए के कर्ज के तनाजे पर शादी से चंद घंटे कबल दोस्त को कर दिया कत्ल, गिरफ्तार। 7 फरवरी को ओला, यूबर और रैपिडो ड्राइवर्स की मुल्क गिर हड़ताल। ऑल इंडिया ब्रेक डाउन का ऐलान, कम फेयर और कंपनियों के मनमानी किरायों के खिलाफ एहतजाज। हैदराबाद एयरपोर्ट पर टल गया बड़ा हादसा, रायपुर जाने वाली फ्लाइट में टेक्निकी खराबी। उड़ान से कबल पायलट ने महसूस की खराबी, मुसाफिरों को बाहिफाजत उतारा गया नीचे। इमाम के जनरल सेक्रेटरी सैयद अहमद पाशा कादरी का 72 साल की उम्र में इंतकाल। हैदराबाद की सियासत का एक अहद खत्म, सुल्तान सलाउद्दीन ओवैसी के करीबी रफीक सुपुर्द खाक। सियासी व अवामी हलकों में गम की लहर। तेलंगाना म्युनिसिपल इलेक्शन, नामजदगियों के बाद 12,900 से ज्यादा उम्मीदवार मैदान में। 11 फरवरी को वोटिंग, मुख्तलिफ अजला में सियासी कशीदगी।
تلنگانہ بلدیاتی انتخابات، پون کلیان کا بی جے پی کے حق میں انتخابی مہم چلانے کا اعلان۔ حیدرآباد میں اہم ملاقات کے بعد پون کلیان کی بی جے پی کو مکمل حمایت۔ جگتیال کے ایم ایل اے ڈاکٹر سنجے کمار کو کلین چٹ، نااہلی معاملے میں اسپیکر کا بڑا فیصلہ، پارٹی تبدیلی کے الزامات بے بنیاد قرار، سنجے کمار بدستور بی آر ایس کے رکن اسمبلی۔ کوشیکی ریڈی تنازع، بی آر ایس قائد شیخ عبداللہ سہیل کی کانگریس پر کڑی تنقید، فرقہ وارانہ سیاست کا الزام، کہا کانگریس دورہ 26 ماہ میں 47 فرقہ وارانہ واقعات پر خاموشی۔ 16 گھنٹے کی ڈیوٹی، نہ اوور ٹائم نہ الاونس، حیدرآباد کے آئی ٹی امپلائی کی بڑی شکایت، زیادہ کام کم تنخواہ، آئی ٹی پروفیشنل نے لیبر ڈپارٹمنٹ سے مانگا انصاف، شکایت کے بعد نوکری سے نکالنے کا الزام۔ سونے کی قیمت میں پھر اضافے کا رجحان، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,47,000 روپے فی تولہ ریکارڈ، حیدرآباد میں 24 کیرٹ 1,60,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,20,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس وی آئی پی عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، اے سی روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، یو کے اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 وی آئی پی نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 این کیو پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون، نہ چپچپاہٹ نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ، QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔